बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का लेक्चर आप दोस्तों की फरमाइश पे है कि अगर कोई शख्स किसी शख्स से फ्रॉड कर जाए, अगर आपके साथ फ्रॉड हो जाए और आपकी रकम कोई खा जाए तो वो पैसा कैसे रिकवर किया जाए। अगर आपके पास चेक है तो फिर किस तरीके से रिकवर किया जाए, और अगर आपके पास और कोई निगोशिएटेबल इंस्ट्रूमेंट है तो कैसे रिकवर किया जाए। अगर आपके पास कोई चेक नहीं है, सिर्फ एग्रीमेंट है, या कोई सफ़ेद कागज़ पे कोई तहरीर है, या कोई और सबूत है, तो फिर कैसे रिकवर किया जाए। आज का लेक्चर उन मुद्दई, उन मजलूमों के लिए है और उनकी रिक्वेस्ट पे है कि उनका हक हलाल का पैसा आइन और कानून के तहत ऐसे फ्रॉडी लोगों से कैसे रिकवर किया जाए। My name is Ghulam Sajjad Gopang. I am MBA Finance first position holder from IBA University of Sindh Jamshoro. I am LLB first position holder from Quaid-e-Azam Law College Nawab Shah Sindh. I am the first advocate Supreme Court in the history of Nawab Shah Bar Association, and I am the youngest advocate in the history of Supreme Court of Pakistan. I am practicing mainly at Supreme Court Islamabad, having more than 1000 cases pending at Supreme Court and more than 100 cases reported in PLD law books of Pakistan. My three most famous cases are reported in 2019 SCMR page number 2063, and my second case is reported in PLD 2020 Supreme Court 293, and my latest case is reported in PLD 2022 Supreme Court page number 64 sacked employees case. बिजी शेड्यूल की वजह से मैं कॉल्स अटेंड नहीं कर सकता, इसलिए आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट होती है कि मुझे व्हाट्सएप नंबर 0333268266 पे मैसेज कर लिया करें व्हाट्सएप पे। मैं और मेरी लीगल टीम जैसे ही बिजी शेड्यूल से फ्री होंगे तो आपसे कोऑर्डिनेट कर लेंगे और आपको गाइड करेंगे। मेरा यूट्यूब चैनल लॉ ऑनलाइन विद गुलाम सज्जाद गोपांग AC सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक और आगे शेयर करें, और फेसबुक पे मेरा फेसबुक अकाउंट है गुलाम सज्जाद गोपांग AC, उसे फॉलो करें, और GSG लॉ फर्म पेज है उसको फॉलो करें ताकि इस किस्म की वीडियोस आप तक पहुंच सके। सबसे पहले आ जाते हैं कि अगर आपके साथ किसी ने फ्रॉड किया है और आपके पैसे खा गया है और आपके पास कोई चेक नहीं है तो क्या करना चाहिए। आपके पास सिविल रेमेडी भी है, क्रिमिनल रेमेडी भी है। अगर आपकी अमाउंट 1 करोड़ या इससे ज़्यादा है तो आप FIA और NAB में दरख्वास्त दे सकते हैं कि जी फलां शख्स ने मेरे साथ फ्रॉड किया है, और अगर उस शख्स ने आपके अलावा भी किसी कुछ लोगों के साथ फ्रॉड किया है तो वो फिर FIA और NAB के लिए एक आइडियल केस हो जाता है। और अगर कोई साइबर क्राइम की ज़ुमरे में आ जाता है, यानी किसी ने आपसे ऑनलाइन फ्रॉड किया है या व्हाट्सएप या फेसबुक या किसी सोशल मीडिया के ज़रिए रब्ता करके आगे फ्रॉड किया है, तो वो फिर उसके लिए अच्छा तरीका है कि FIA और NAB में दरख्वास्त दें और आगे प्रोसीड करें। अगर आपके साथ 1 to 1 कोई फ्रॉड हुआ, इंडिविजुअल है, तो फिर आप, अगर आपके पास एग्रीमेंट है तो आप सूट फॉर स्पेसिफिक एग्रीमेंट, सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का दावा दायर करेंगे, जो ऑलरेडी इस पे लेक्चर मेरे YouTube चैनल पे मौजूद है, आप डिटेल में देख सकते हैं। मैंने सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट पे एक डिटेल्ड 45 मिनट का लेक्चर दिया है। अगर आपके पास कोई रिटन एग्रीमेंट नहीं है, ओरल है और ज़बानी है, तो फिर आपकी उसके साथ, यानी मुल्जिम के साथ, जो आपका जिसने आपके साथ फ्रॉड किया है, किसी मोबाइल के थ्रू, किसी फेसबुक के मैसेंजर के थ्रू, या किसी मोबाइल रिकॉर्डिंग या वीडियो में कोई अगर ऐसी एविडेंस है कि जिससे आप साबित कर सकते हैं कि इस शख्स ने आपके साथ रब्ता किया और फिर आगे जाके इसने फ्रॉड किया, तो उसकी बेस पे आप ये दावा दायर कर सकते हैं सूट फॉर रिकवरी ऑफ अमाउंट का, अगर एग्रीमेंट नहीं है तो। अब आ जाते हैं कि अगर आपके पास चेक है और चेक किसी ने दिया हुआ है, वो चेक डिसऑनर भी आपने करवा लिया है, तो फिर क्या आगे प्रोसीड करना चाहिए और कैसे पैसे रिकवर करने चाहिए। क्योंकि मेरे 6 लेक्चर्स 489F में मुल्जिमान के दिफा के लिए हैं, तो ये 7वां लेक्चर आप दोस्तों की फरमाइश पे आया कि आप लोगों ने कहा कि अगर हम मुद्दई हैं तो फिर हमें कैसे रिकवर करने चाहिए पैसे। सबसे पहली बात यह है कि आप जहन में रखें कि आपका जो मुल्जिम है उसके
नाम पे प्रॉपर्टीज हैं या नहीं है। अगर आप मुद्दई हैं, आपके साथ फ्रॉड हुआ है, आपके चेक दिया गया है, अब वो डिसऑनर करवाना है या नहीं करवाना, तो सबसे पहले ज़हन में रखें कि जो तारीख उसने दी है उससे एक दिन पहले आप अपने अकाउंट में वो चेक डिपॉजिट करें। आप अपने अकाउंट में एक दिन पहले, यानी मिसाल के तौर पर आज 10 नवंबर 2022 है, अगर आपको 11 नवंबर 2022 का चेक किसी ने दिया है तो आप 10 नवंबर को एक दिन पहले अपने अकाउंट में उस चेक को डिपॉजिट करें, ताकि दूसरे दिन उसी डेट को उस शख्स के अकाउंट में चेक पहुंच जाए जिसने आपको चेक दिया, ताकि डिले का ग्राउंड उसका ना बन सके कि जो उसने चेक देर से जमा कराया। उसके बाद जैसे ही वो डिसऑनर हो गया, याद रखें चेक मुकर्ररा तारीख से जितना देर से आप जमा कराएंगे आपका केस कमज़ोर होगा और आपके पैसे बरामद होने में दुश्वारी होगी, और जिसने आपके साथ फ्रॉड किया है उसका केस मजबूत होता जाएगा। तो फौरी तौर पे पहली बात कि आप चेक डिपॉजिट कराएं, और फिर वो डिसऑनर जैसे ही हो, इनसफिशिएंट फंड के लिए है तो फिर आप कोशिश करें उसको 3 मरतबा जमा कराएं चेक को, ताकि उसका ये ग्राउंड आगे जाके ना हो कि जी उस दिन मेरे पास अकाउंट में पैसे नहीं थे लेकिन उसके बाद मैंने वो पैसे जमा करा दिए थे, तो उसने दोबारा चेक डिपॉजिट नहीं कराया। अगर इस अकाउंट पे आपका चेक डिसऑनर हुआ इस पॉइंट पे कि इनसफिशिएंट अमाउंट है, तो 3 मरतबा चेक डिपॉजिट कराए, फौरन कराए, इसमें देर ना करें। अगर आप समझते हैं कि आपका मुखालिफ कुछ थोड़ी बहुत इज्जतदार किस्म का आदमी है, क्योंकि इस किस्म के जो मुल्ज़मान हैं वो उनका इज्जत से और गैरत से और शर्म और हया से कोई ताल्लुक नहीं होता, ये लोग फ्रॉडिये होते हैं, और इनकी मैंने सुप्रीम कोर्ट तक बेलें डिसमिस करवाई हुई हैं, अभी मैं आपको वो जजमेंट्स भी दूंगा। अगर आप समझते हैं कि अगला शातिर है तो फिर आप उसे बताए बिना फौरी तौर पे चेक डिपॉजिट कराएं। जैसे ही डिसऑनर हो, पहली बात, जैसे ही आपका चेक डिसऑनर हो, आप मुल्जिम को ये ना शिकायत करें कि जी आपने आपका चेक डिसऑनर हुआ है, ताकि वो मोहतात अलर्ट ना हो। आप फौरी तौर पे याद रखें, दोबारा कह रहा हूं, याद रखें, आपको जब भी कोई चेक दिया जाए और बाउंस हो, फौरी तौर पे आप एफआईआर दर्ज कराएं। फौरी तौर पे आप एसएसपी को एप्लीकेशन दे, डीपीओ सीपीओ को एप्लीकेशन दे, आईजी को एप्लीकेशन दे, आप फौरी तौर पे थाने पे एप्लीकेशन दे, फौरी तौर पे एफआईआर दर्ज कराएं। एफआईआर दर्ज कराने के बाद अपने पास रख लें, फिर आप अगले का जहन पढ़ें, उसके साथ कन्वर्सेशन करें कि जी ये ना बताएं कि आपका चेक डिसऑनर हुआ, आप कहें जी क्या मामला है आपका, क्या पेमेंट का है, कैसे। अगर तो वो नेक नियति से आ रहा है तो फिर एक आध दिन उसको दे दें, वरना मेरा ज़ाती मशवरा ये है और मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी ये है, मैंने बिल्डर्स से भी पैसे रिकवर करवाए हुए हैं और बिल्डर्स के पैसे आम लोगों से भी रिकवर करवाए हुए हैं, क्योंकि इन केसों में मेरा 20 साल तजर्बा है। मैं इन मामलात में अगर मुद्दई की तरफ से, कंप्लेंट की तरफ से वकील होता हूं तो मैं एक सेकंड की देर नहीं कराता, चेक फौरन डिसऑनर करवा देता हूं, फौरन एफआईआर करवा देता हूं। और जो आगे वाली बात आपने जहन में रखनी है, आपने मुखालिफ को कन्वर्सेशन के लिए, बातचीत के लिए कहीं बुलाना है, यानी या आपके घर पे आए या किसी उसकी जगह के अलावा थर्ड जगह पे हो। आप उसको ये ना कहें कि ये एफआईआर मैंने दर्ज कराई है और आपने क्यों ज्यादती की, और जुल्म रोना धोना आपने शुरू नहीं करना। जितना आप रोना धोना शुरू करेंगे, आपका जो मुखालिफ है वो अलर्ट हो जाएगा और अपनी जमानतें कराना शुरू हो जाएगा। आपने उसको डॉज में रखना है, क्योंकि उसने आपको डॉज में रखा है। फिर आपने उसको किसी अपनी जगह पे बुलाएं या किसी थर्ड जगह पे बुला के, होटल या किसी चीज जगह पे उसके साथ बात करेंगे, यार देखें ऐसा अच्छा नहीं लगता, आपने मेरे साथ फ्रॉड किया है, आप पैसे नहीं दे रहे, आप मुझे कब पैसे देंगे, चलें ये बता दें। यानी जहां जिस जगह पे वो थर्ड जगह पे आ जाता है, आप पहले से ही पुलिस पार्टी को रेडी रखें और अपना वकील अपने साथ रखें। वो पुलिस को लेके आए या आप पुलिस को साथ लेके वहां बाहर अलर्ट रहे, जैसे ही मुल्जिम आए उसको फौरन गिरफ्तार कराएं। सबसे बड़ी गलती जो मुद्दई लोग करते हैं वो टाइम देते हैं। आप कभी भी टाइम ना दें। जितना आप 489F के केस में मुल्जिम को टाइम देंगे, उतना मुल्जिम का केस स्ट्रांग होगा और उतना आपका केस वीक होगा। इमीडिएटली चेक उसी डेट पे डिपॉजिट कराएं, एक दिन पहले,
और डिसऑनर फौरन करवा के फौरन FIR दर्ज करवाएं, FIR दर्ज करा के फौरन अरेस्ट करवाएं। याद रखें, फौरी तौर पे मुलजिम को आप अरेस्ट कराएं। अब सवाल ये आ जाता है, अक्सर दोस्त कहते हैं कि सर अगर फौरन ही हमने अगले को अरेस्ट करवा दिया तो फिर दुश्मनी हो जाएगी, फिर वो कहेगा जी अब चलाओ केस, अब निकलवाओ मुझसे पैसे। तो ये ज़हन में रखें कि 489F जो है वो काबिल राजीनामा जुर्म है, कंपाउंडेबल ऑफेंस है। तो उसमें आप जब चाहें राजीनामा कर सकते हैं। आपको इसमें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है कि जी इसमें कोई राजीनामे की कोई जगह जो है वो ख़त्म हो जाती है। राजीनामा आप सेंटेंस हो जाए, उसको मुलजिम को सज़ा हो जाए, उसके बाद भी राजीनामा हो सकता है। लेकिन FIR दर्ज जितनी देर से करेंगे उतनी कमज़ोर होगी। अब आ जाए FIR दर्ज हो गई, दर्ज हो के आपने उसको अरेस्ट कराने की कोशिश की, वो भाग गया या उसने बेल करवा दी, इंटरिम। अब मैं आपको बताता हूं कि अब आपका प्रोसीजर क्या है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि मैंने सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, जज साहब थे, उनके रूबरू एक केस उनके सामने चलाया। आई वॉज दी एडवोकेट ऑन बिहाफ ऑफ दी कंप्लेनेंट। एक बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट उसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हमारे फेवर में मेहरबानी फरमाई। केस नंबर है क्रिमिनल पिटीशन नंबर 87 ऑफ 2020, क्रिमिनल पिटीशन नंबर 87 2020। इसमें मैं मुल्जिम की तरफ से मैं कंप्लेनेंट की तरफ से वकील था, और इसमें जो जज साहब थे वो काजी फाइज ईसा साहब थे। और ये 2 मार्च 2020 को ये बेल जमानत कबल गिरफ्तारी की खारिज हुई, और सुप्रीम कोर्ट ने हमारे हक में फैसला दिया कि इसे मुल्जिम को अरेस्ट किया जाए। यानी नीचे वाली अदालत से भी मुल्जिम की बेल खारिज करवाई, हाई कोर्ट से भी करवाई, और सुप्रीम कोर्ट से भी मैंने खारिज करवाई। इससे पहले जब इंटीरियम के लिए वो मुल्जिम आया सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट में मेरी गुजारिश ये थी, और जो इस पर मेहरबानी फरमाई जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने, उन्होंने कहा कि जितना अमाउंट है, सुप्रीम कोर्ट ने मेहरबानी फरमाई, मेरी गुजारिश थी कि जितना अमाउंट है उसका 50% ये जमा कराए अदालत में, ट्रायल कोर्ट में। याद रहे, ट्रायल कोर्ट में जमा कराए। यानी मिसाल मेरा चेक अगर 1 करोड़ का है तो 50 लाख रुपए मुल्जिम ट्रायल कोर्ट में जहां केस चल रहा है वहां पहले जमा कराए, उसके बाद इंटरिम बेल दी जाए। जो मेहरबानी फरमाई जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने, 3 मेंबर बेंच साहब और सारे जज साहबान की मेहरबानी, उन्होंने कहा कि आप 50% अमाउंट ट्रायल कोर्ट में जमा कराएं, फिर आपको इंटरिम बेल देंगे। वहां पे वो गए, उन्होंने 50% जमा नहीं कराया। फिर आके उनके वकील साहब ने कहा कि सर 50 नहीं 20% या 10% हम जमा करा सकते हैं। जिस पे मेरे आर्ग्यूमेंट्स थे कि 2019 SCMR पेज नंबर 1129, याद रखिए, जितने भी मुद्दई हजरात हैं जिनके पैसे लोग खा गए हैं 489F के केस में और जमानतें मंजूर करा के बैठे हुए हैं, वो मुद्दई हजरात कंप्लेनेंट सारे याद रखें ये जजमेंट 2019 SCMR पेज नंबर 1129। इसमें 489F में जमानत हाई कोर्ट ने कंफर्म की थी, उसको सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉल किया इस ग्राउंड पे कि अगर एक शख्स हैबिचुअल ऑफेंडर है, उसके ऊपर पहले भी 489F के 1-2 पर्चे हैं, तो फिर वो बेल का हकदार नहीं है बल्कि जेल का हकदार है। ये जजमेंट मैंने दी और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने मेहरबानी फरमाई और उस केस में बेल खारिज की और मुल्जिम जेल गया। उसके बाद एक लेटेस्ट जजमेंट है, क्रिमिनल पिटीशन है 860L 2021। इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने एक बेल खारिज की जो कि जमानत बाद अज गिरफ्तारी की थी। अब ये कहा जाता है आमतौर पे कंप्लेनेंट मेरे पास आते हैं कि सर ऐसी कोई हमें मेहरबानी फरमाए कि हमारा जो बंदा है मुल्जिम है जेल में, लेकिन वो कहते 3 साल सजा है तो ट्रायल कोर्ट बेल दे देगी। उसमें क्रिमिनल
پٹیشن ہے 860L 2021 جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 ممبر بینچ نے ملزم کی 497 میں یعنی آفٹر اریسٹ بیل 489F میں چیک کے کیس میں ڈسمس کر دی کہ جی اس پہ پہلے ہی 1-2 پرچے اور بھی ہیں، شاید 8 پرچے تھے، تو ایسا ملزم بیل کا حقدار نہیں ہے، بے شک وہ آفٹر اریسٹ میں ہی آئے یا اس کو 6 مہینے سال ہو بھی جائے۔ تو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اس کنڈیشن میں بیل ڈسمس ہونی ہے، آپ نے ایک اچھا وکیل کرنا ہے، فوراً FIR درج کرانی ہے، اگر ضمانت قبل از گرفتاری ہے تو پھر اس کی بیل اسی ٹائم ریکال ہوگی، اگر کنفرم ہوئی ہے تب بھی ریکال ہوگی 2019 SCMR 1129 میں۔ اور میرے کیس کو ذہن میں رکھنا ہے آپ نے، کرمنل پٹیشن 87 2020 جس میں 2 مارچ 2020 کو میں نے بیل خارج کرائی، اور پھر یہ کرمنل پٹیشن 860L 2021 میں منصور علی شاہ صاحب کی سربراہی میں جج صاحب نے مہربانی فرمائی۔ ان میں ایک منصور علی شاہ صاحب کی ایک اور ججمنٹ بھی ہے کہ اگر بیل اگلے کی گرانٹ ہو بھی گئی، مثال کے طور پہ اگر ہم کرتے بھی ہیں، تو اس کا ایک کمپلیننٹ کے لیے ایک بیلنس کیا گیا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی ججمنٹ میں کہ پھر جیسے ہی وہ ملزم اگر بیل گرانٹ بھی ہوتی ہے تو اگر دوبارہ مدعی کو دھمکاتا ہے یا کیس کے ٹرائل میں انٹرسنس کرتا ہے یا ٹرائل میں ڈیلے ہوتا ہے تو دوبارہ ایون سپریم کورٹ کی منظور شدہ بیل بھی دوبارہ کینسل ہو سکتی ہے اور دوبارہ ملزم جیل جا سکتا ہے۔ اور دوسرے بات یہ کہ 489F میں ایک بار آپ نے بیل ڈسمس کروا دی یا ایون گرانٹ بھی ہو گئے، ٹرائل میں آپ نے بھرپور کیس لڑنا ہے اور ملزم کو سزا کروانی ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ اس کے اوپر پیسے ریکور کرانے کا دوسرا طریقہ، ایک ہے FIR، دوسرا سمری سوٹ، جس پہ ڈیٹیلڈ میرا لیکچر آلریڈی یوٹیوب پہ موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سمری سوٹ ہے آرڈر 37 رول 1 2 3 and 4، اس میں ساری ڈیٹیل ہے جو میرا آلریڈی لیکچر یوٹیوب پہ موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں آپ کی پارٹی جو ہے مخالف، اس کے نام پہ کافی پراپرٹیز ہیں تو ان سے کیسے ریکور کیا جائے، اس کا پروسیجر یہ ہے کہ سب سے پہلے جیسے چیک ڈسآنر ہوا یا پرومیسری نوٹ ہے، پیمنٹ اگلا نہیں کرتا، تو آپ وکیل اچھا سا کریں جو پروفیشنل وکیل ہو، جو 489F کا ایکسپرٹ وکیل ہو۔ یہ ایک بہت ٹیکنیکل فیلڈ ہے، اس سے پیسے ریکور کرانا بہت مشکل ہوتا ہے، بڑا ماہر وکیل چاہیے ہوتا ہے۔ اور میں جب میرے پاس کیسز آتے ہیں تو میں اپنے کلائنٹس کو کہتا ہوں سارے ڈاکیومنٹس آپ لے آئیں، کیونکہ میں نے ان میں سے اسکروٹنی کرنی ہوتی ہے میری لیگل ٹیم نے، اور ایک ایک ڈاکیومنٹ جو ہے وہ ہمارے جو فیور کا ہوتا ہے وہ ہم نے ایگزیبٹ کرنا ہوتا ہے سمری سوٹ کے ساتھ، اور اس کیس کو ہلکا نہیں لینا ہوتا۔ سب سے پہلے آپ نے لیگل نوٹس دینا ہے کہ جی آپ کا چیک ڈس آنر ہو گیا ہے، ہم سمری سوٹ فائل کرنے والے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے۔ اس کے بارے میں اس کے بعد جب آپ سمری سوٹ فائل کریں گے تو آپ کے یہ جو ایک اس کا ہوتا ہے کہ جی میں نے ان کو ٹائم دیا تھا، مجھے ٹائم دیا جائے، وہ ساری باتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اب سمری سوٹ آپ نے فائل کر دیا کورٹ فیس لگا کے، اس کے بعد آپ کا اچھا جو وکیل ہوگا، مضبوط ہوگا، اس کے آرگیومنٹس یہ ہوں گے کہ ملزم کو جواب کا حق نہ دیا جائے۔ یاد رہے عام سوٹ میں، عام دعوے میں جواب دعویٰ کا حق حاصل ہوتا ہے ملزم ڈیفینڈنٹ کو، لیکن سمری سوٹ میں جو ڈیفینڈنٹ ہے، جو مدعا علیہ ہے، اس سے حق حاصل نہیں ہے۔ اس نے اسپیسیفک ایک درخواست دینی ہے، لیو ٹو ڈیفینڈ۔ جب اپلیکیشن فار لیو ٹو ڈیفینڈ اس نے فائل کرنی ہے تو وہ جیسے ہی اس کو سروس ہوتی ہے، اس سروس کے 10 سے 30 دن کے اندر اس نے فوری طور پہ لیو ٹو ڈیفینڈ فائل کرنی ہے۔ لیو ٹو ڈیفینڈ الاؤ بھی ہو سکتی ہے اور ڈس الاؤ بھی ہو سکتی ہے۔ 90% ججمنٹس ہیں، اس پہ میرا لیکچر ہے، مختصر بتا دیتا ہوں، اس میں آپ ڈیٹیل میں دیکھ لیں کہ لیو ٹو ڈیفینڈ آپ کے وکیل نے آرگیومنٹس کرنے ہیں کہ سبجیکٹ ٹو ڈپازٹ آف شیورٹی اور سیکورٹی ایکویلنٹ ٹو دا کلیم آپ جمع کرائیں، اس کے بعد آپ لیو ٹو ڈیفینڈ میں آ جائیں۔ یاد رہے سمری سوٹ میں لا یہ کہتا ہے کہ اگر ملزم ایڈمٹ کر لے کہ یہ میرا چیک ہے اور میں نے اتنی پیمنٹ دینی تھی، اتنی میری رہتی ہے، اتنی میں نے دی ہے، صرف اتنا ہی کہہ دے کہ چیک ہے میرا، اسے فوری طور پر یا تو لیو ڈسمس کرنی ہے
عدالت نے یا اسے کہنا ہے کہ اگر 1 کروڑ کا چیک ہے تو آپ 1 کروڑ روپے کی یا شورٹی دو یا سیکیورٹی کے طور پہ کوئی پراپرٹی عدالت میں جمع کراؤ کہ اگر آپ فیل گئے یہ ثابت کرنے میں کہ جی یہ جو چیک ہے اتنا اماؤنٹ میرے طرف نہیں بنتا، اگر آپ فیل گئے تو وہ آپ کی جو سیکیورٹی یا شورٹی ہوگی پراپرٹی کی وہ ضبط کر کے اور جو مدعی ہے اس کو اماؤنٹ پیسے دے دیے جائیں گے چیک کی مد میں. تو لیو ٹو ڈیفینڈ آپ نے اس کی یا ڈسمس کرانی ہے یا سبجیکٹ ٹو ڈپازٹ آف شیورٹی ایکولنٹ جتنا اماؤنٹ ہے آپ کا اس کے حساب سے کرانی ہے. اس کے بعد اس کو فوری طور پہ پروسیڈ کرنا ہے، ڈیلے نہیں کرنے دینا. جیسے ہی اگر لیو ٹو ڈیفینڈ اس کے اگلے کی الاؤ ہوتی ہے تو اس پہ آپ نے کیس اپنا جو ہے وہ ایشوز فریم کر کے اس کے بعد اپنی ایویڈنس ریکارڈ کرا کے اور کوشش کرنی ہے کہ اگر ڈیفینڈنٹ نہیں بھی آتا تو ایکس پارٹی ڈگری کروا دے. اب کہتے ہیں جی ایکس پارٹی ڈگری جو ہے وہ مینٹینیبل نہیں ہوتی اور آگے جا کے ختم ہو جاتی ہے. اس پہ میرا ایک کیس آپ نوٹ فرما لیں، اسلام آباد ہائی کورٹ سے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے سامنے یہ میں نے کیس چلایا. یہ سول کورٹ میں بھی ایکس پارٹی ڈگری تھی سیشن کورٹ میں، اور پھر ہائی کورٹ میں جب وہ آئی اس کے بعد ہائی کورٹ کے جج صاحب میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے مجھے یہ کہا کہ آپ اگر چاہیں، میں نے کافی دلائل دیے کہ سر یہ ڈیلیبریٹ ہے ان کا اس میں کیس میں پرسو نہ کرنا، کیونکہ ان کو سمنز جو ہے وہ ریسیو ہو چکے تھے، سروس ان پہ کمپیٹنٹلی ہو چکی تھی اور ہیلڈ گڈ ہو چکی تھی، اور واٹس ایپ پہ بھی ہم نے ان کو سمن اور کیس پروسیڈنگ بھیجی ہوئی تھی. وہ واٹس ایپ نمبر کے جو جتنی کنورزیشن تھی ہماری اور ان کے درمیان وہ بھی میں نے پیش کر دی. تو عدالت مطمئن ہوئی. پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے مجھے ایک آفر دی کہ آپ اگر آپ کی پارٹی چاہے تو ہم انہیں کاسٹ دے کے ان پہ کاسٹ ڈال کے ان کو ٹائم دے دیتے ہیں کہ پھر ایکس پارٹی کو ختم کریں اور پھر آپ دوبارہ کیس چلائیں اور پھر پروف کریں. تو میں نے گزارش کی کہ سر آپ مرضی کے مالک ہیں، لیکن میری ذاتی پرسنل رائے میں یہ ایک روٹین بن چکا ہے کہ لوگ جان بوجھ کے کیس کو پرسو نہیں کہتے، دے ریمینڈ مم، وہ اپنی جگہ پہ بیٹھے رہتے ہیں اور آگے چاہتے ہیں کہ اگلے خوار ہوتے رہیں. تو اگر ایسی کوئی ججمنٹ آ جائے تو ان غریبوں کا بھلا ہو جائے، پبلک ایٹ لارج کا، جس پہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے مہربانی فرمائی. اور ڈیوو پاکستان کا یہ کیس تھا، یہ کیس تھا سول ریویژن نمبر 434 2016، جس پہ 18 جون 2019 کو میرے آرگیومنٹ سننے کے بعد ڈیوو کی جو سول ریویژن تھی جو ہم نے ایکس پارٹی ڈگری کرائی تھی نیچے سے، اس کے چیلنج کرنے کے لیے جو ان کی ریویژن تھی اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈسمس کیا. یہ کیس تھا ڈیوو پاکستان ورسز امجد اقبال، میں امجد اقبال کی طرف سے تھا، اور اس میں وہ ایکس پارٹی ڈگری ہماری جو ہے وہ مینٹین کی گئی. اب آ جاتے ہیں کہ جی آپ کی ڈگری بھی ہو گئی اور جناب اب اگلے سے پیسے ریکور کیسے کیے جائیں. تو اس میں آپ آ جائے اٹیچمنٹ آف پراپرٹی. اٹیچمنٹ آف پراپرٹی میں اگر اس شخص کی کوئی پراپرٹی ہے تو اس کو بھی اٹیچ کیا جا سکتا ہے اجرا میں، ایگزیکیوشن میں. اگر اس کے اکاؤنٹ میں پیسے ہیں تو انہیں بھی کیا جا سکتا ہے. اس پہ ڈیٹیل میں میرا سول پروسیجر کوڈ آن فنگر ٹپس میں میرا لیکچر ہے جس پہ آپ اس پہ دیکھ سکتے ہیں. تو یاد رکھیں کہ اگر آپ کمپلیننٹ ہیں اور آپ کے ساتھ فراڈ ہوا ہے تو آپ کے پاس 2 ریمیڈیز ہیں. آپ سول میں سمری سوٹ بھی فائل کر سکتے ہیں اور فوری طور پہ FIR درج کرا کے ملزم